मुसद्दिक साहब, सुहेल अफरीदी, तहरीक इंसाफ, केपी चैप्टर, इमरान खान, ये सब दहशत गर्द हैं और क्या और दहशत गर्दों की सरपरस्ती कर रहे हैं? व्हाट इज द क्लियर कट मौक़िफ़ ऑफ वफाकी हुकूमत? देखें, दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। एक तो दहशत गर्द जो है उसके लिए तो किसी हम डायरेक्टली पार्टी की बात नहीं करेंगे, उसमें सीधा सीधा हमारा मौक़िफ़ है कि कोई भी शख्स उसका किसी गिरोह से ताल्लुक़ हो, किसी पार्टी से ताल्लुक़ हो, किसी फ़िरक़े से ताल्लुक़ हो, अगर वो दहशत गर्दों को सपोर्ट करता है या उनकी मुआवनत करता है तो उसको जिस तरह के हालात इस वक्त हमारे सामने आ चुके हैं उसके साथ रियायत बरतना जो है वो मुल्की मुफाद तहरीक इंसाफ ये कर रही है, ये तो आपके नज़दीक? जी सहूलतकारी जी, मैं एक एक करके उस तरफ आ रहा हूँ ना। पहले तो ये बात वाज़ेह हो जाए जो बार बार आपके सामने आ रही है कि कोई भी शख्स हो, उसका किसी भी जमात से ताल्लुक़ हो, उसको स्पेयर नहीं किया जाएगा। और मेरे ख्याल में ISPR भी यही बात कर रहा है और जो हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं वो भी यही बात कर रहे हैं। अब दूसरी बात यह है कि आज जो आपने तकरीर सुनी है वो कुछ अजीब सी तकरीर, यानी जो हवाला आपने दिया अपने इब्तदाइये में वो कुछ अजीब सा हवाला था कि अगर मुल्क पे हमला हो जाए और आप ये कहें कि हम कोई कार्रवाई नहीं होने देंगे, हम कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, हम कोई ऑपरेशन नहीं करने देंगे, तो आप क्या करने देंगे? आप अपने बच्चे मरने देंगे? आपने APS के वाक़े आप भूल गए हैं? ये वही लोग हैं जिन्होंने आपके सैकड़ों बच्चों को शहीद कर दिया और उनकी जो उस्तानी थी उसके ऊपर सफ़ूफ़ डाल के, बाकायदा फॉस्फोरस डाल के उसको आग जला के खाकस्तर कर दिया। तो आप क्या करेंगे? ये रोज़ जो आपके सामने आप शहीदों की नमाज जनाजा पढ़ते हैं कि आज कप्तान शहीद हो गए, आज हवालदार शहीद हो गए, आज सिपाही शहीद हो गए, आज कर्नल शहीद हो गए, आप अपने बच्चे मरवाते रहेंगे, चौकियों पे इसी तरह बम फटते रहेंगे। क्योंकि आपको याद होगा जब हमने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी शुरू किया था तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का यही मौक़िफ़ था कि हम ये ऑपरेशन नहीं होने देंगे। और हमने कहा चलिए, लॉ एंड ऑर्डर आपकी ज़िम्मेदारी है, अब आपका दूसरा टेन्योर है या तीसरा टेन्योर है, आप कब से हुक्मरान हैं खैबर पख्तूनख्वा के, तो अगर आप समझते हैं कि ऑपरेशन नहीं होना चाहिए तो भले से आप बता दें कि क्या होना चाहिए। तो बिल्कुल खामोश, कोई जवाब नहीं, यानी ऑपरेशन नहीं होने देंगे, मगर जब हम पूछते हैं कि फिर क्या होने देंगे तो कोई जवाब नहीं है। असल बात यह है कि जो इमरान खान साहब का 1990 से मौक़िफ़ है, 1990 की उनकी पहली जो तहरीरें आई थीं तालिबान के हवाले से, वो आज तक उसी मौक़िफ़ पे कायम है। यानी उनका नुक्ता नज़र जो है, ये तालिबान जिन्हें आप कहते हैं ये दहशतगर्द तो हैं ही, मगर उस दहशतगर्दी के साथ उनका एक बड़ा ओप्रेसिव नुक्ता नज़र है, उनकी एक आइडियोलॉजी है। उस आइडियोलॉजी के अंदर ख़वातीन का एक मुकाम है। उन्होंने बच्चियों को स्कूलों से बंद कर दिया जाना, उन्होंने ख़वातीन को कमरों में बंद कर दिया है, उनकी नौकरी बंद कर दी है, उनकी तालीम बंद कर दी है, उनके लिए आज़ादी के तमाम दरवाजे। आप कह रहे हैं इमरान खान इस तमाम नज़रिए के साथ खड़े हुए हैं कि उनसे निगोशिएट करें। देखें, मैं इतनी दूर तो नहीं जाऊंगा, लेकिन इमरान खान साहब की भी रवैया थोड़ा सा किसी हद तक ख़वातीन के हवाले से थोड़ा सा हाई हैंडेड रहा है। आपको याद होगा वो जो खातून मोटरवे के साथ मोटरवे पे ज़्यादती हुई थी, तो जी, तो उस वक्त आपने वो एक इंटरव्यू आपको याद है जिसमें उन्होंने कहा था कि मर्द क्या रोबोट हैं कि ख़वातीन कपड़े पहने और कुछ भी ना। तो इस तरह की बातें जो वो करते रहे हैं, वो उसमें एक किसी हद तक रिग्रेसिव ईडियम है। और मैं पूरी तरह से तो नहीं कहूँगा कि वो तालिबान, लेकिन सर मुझे एक बात तो आप क्लियरली बताएं ना सर, जो DG ने किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन जो तारड़ साहब है आपकी वफाकी हुकूमत को जो रिप्रेजेंट करते हैं, वो क्लियरली ये कह रहे हैं कि जी तहरीक इंसाफ दहशत गर्दों की सहूलतकार है, इमरान खान दहशत गर्दों के साथ मिले हुए। आपकी वफाकी हुकूमत की यही पॉलिसी है? तारड़ साहब ने वैसे ही कह दिया ये, मुझे क्लियरली ये तो आपने सारा डिफाइन कर दिया, दहशत गर्दी क्या होती है, वहां पे क्या हो रहा है। मेरे सवाल का जवाब सर देना प्लीज। नहीं, आपके सवाल का मैं जवाब दे रहा हूं कि इस वक्त जबकि हमारी सरहदों के ऊपर हमला हो चुका है, अगर उस वक्त कोई अपने इब्तदाई बयान में, मैंने उनकी पूरी तकरीर नहीं सुनी, आप ही के इब्तदाइये में आप ही ने जिक्र किया कि उन्होंने कहा कि हम ऑपरेशन नहीं होने देंगे। जी, आप बताइए, एक मुल्क ने दूसरे मुल्क पे हमला कर दिया है और सरहदों के अंदर उसने दरअंदाजी की है, जिस पे उसकी मुंह की खानी पड़ी जैसे भारत को खानी पड़ी थी। और उनका वज़ीर ख़ारजा जो है वो भारत में बैठे हुए हैं, और उसी वक्त वो जब वज़ीर ख़ारजा बैठे हुए हैं तो वो पाकिस्तान पे हमला कर रहे हैं। और आप अपनी इब्तदाई तकरीर में अगर ये कहें
کہ ہم تو کوئی آپریشن نہیں ہونے دیں گے، تو پھر کیا کریں گے؟ آپ چاہتے ہیں کہ وہ قبضہ کر لیں؟ اگر کوئی آپریشن اس وقت ملک کے جو ہے محافظ ہیں وہ نہ کریں اور ہٹ جائیں مصدق صاحب تو آپ کیا کریں اب گے؟ پھر کیا کیا جائے؟ خیبر پختونخوا میں کیا ہوگا؟ سہیل آفریدی صاحب تو بن گئے وزیر اعلیٰ، آپ کے چاہنے نہ چاہنے کے باوجود بن گئے، اور وہ کہتے ہیں ملٹری آپریشن نہیں ہونے دیں گے، تو کیا ہوگا؟ تقریر بھی سن لی آپ نے ان کی۔ دیکھیے میرا یہ ذاتی خیال ہے، جی میرا یہ ذاتی خیال ہے، اور مجھے امید ہے، خیال تو خیر میرا دوسری طرف جا رہا ہے جو میں حالات دیکھ رہا ہوں، لیکن مجھے امید یہ ہے کہ انہوں نے ایک عمران خان صاحب کو خوش کرنے کے لیے سیاسی بیان دیا ہے، مگر وہ ایک حکمت سے کام کریں گے، اور ان کے دل میں بھی ملک کا درد ہوگا، ان کو بھی اپنے بچے بچیاں مرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ان کو بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر طالبان کی رجیم آئے گی تو ہماری بچیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ تو میرے خیال میں وہ ہو سکتا ہے جب خوش وش کر لیں خان صاحب کو تو حکمت سے کام لیں، اور اگر انہوں نے اتنی بڑی رسپانسبلٹی لی ہے تو ان پہ یہ مقرر ہے کہ وہ ملک کی جو ہماری فورسز ہیں ان کو ڈیمورلائز نہ کریں، میں آپ سے ان کے ساتھ آہنی دیوار بن کے کھڑے ہوں۔ میں آپ سے ایگری نہیں کرتا کہ انہوں نے عمران خان کو خوش کرنے کے لیے تقریر کی ہے، وہ ان کی یہ سوچ ہے، اس سے ہم ڈیفر کر سکتے ہیں، اس کو ہم کرٹیسائز کر سکتے ہیں۔ دیکھیے کامران صاحب، اگر تو حقیقت میں ان کی یہ سوچ ہے تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ جب سرحدوں کے اوپر ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں، ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، اور اس صوبے کا جو سب سے بڑا ہیڈ ہے وہ کہے کہ میں ملٹری آپریشن نہیں ہونے دوں گا، تو پھر تو جو بات عطا تارڑ صاحب کر رہے ہیں وہ کچھ حقیقت کے قریب آ جاتی ہے۔ میں تو ان کو بہت زیادہ لیوے دے رہا تھا، پوائنٹ آ گیا، اور میں آپ کو بتا دوں کہ وہ سہیل آفریدی صاحب کی یہ سوچ ہے تو ان کو وزیر اعلیٰ کے پی کا بنایا گیا ہے۔ اینی ہاؤ میں آگے چلوں گا۔ نہیں تو پھر اگر یہ بات آپ کی، ایک سیکنڈ سر، اگر یہ بات آپ کی ٹھیک ہے تو پھر عمران خان صاحب کی سوچ کیا ہے؟ کیا وہ افغان طالبان کے ساتھ پاکستان کے خلاف کھڑے ہیں کیا؟ کیونکہ آج جو بیان ہے جس کو آپ کہہ رہے ہیں وہ حقیقت پہ مبنی ہے اور سیاسی بیان نہیں ہے، اگر وہ صحیح ہے تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب اور پھر جن کو انہوں نے وزیر اعلیٰ بنایا ہے وہ فوج کے خلاف ہیں، وہ پاکستانی ریاست کے خلاف ہیں، اور وہ طالبان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کیا یہ ہے پھر موقف؟ آپ کو کاش میں اپنا پہلا انٹرویو سنواتا، میری زندگی کا جو پہلا پرائیویٹ چینل کا انٹرویو تھا ایک اور چینل پہ، وہ میں نے عمران خان صاحب کا کیا تھا، اور اس وقت وار آپریشن جاری تھا، یہ بات ہو رہی ہے 2009 کی، اور اس وقت میں نے عمران خان صاحب سے سوال کیا تھا کہ آپ ان کو جو ہے طالبان کو تو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ غلط نہیں ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ دہشت گرد بھی نہیں ہے، تو جو پاکستانی فوجیوں کے خلاف جانیں دیتے ہوئے شہید ہو رہے ہیں وہ کون ہیں؟ تو وہ انہوں نے اس طرح ڈیفینڈ نہیں کر پائے تھے، میں افواج کو اس طرح ڈیفینڈ نہیں انہوں نے کیا تھا، انہوں نے کہا تھا وہ غلطی پہ ہیں اور طالبان صحیح ہیں۔ یہ میرا ان کا پورا انٹرویو تھا، اور وہ انٹرویو پھر روکنے کی کوشش ہوئی لیکن پھر بھی آن ایئر ہو گیا۔ تو میں یہ میری عرض سن لیں، میں یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ یہ آج کی اپروچ نہیں ہے ان کی۔ آپ کو پتہ ہے جی میں مگر اگر یہ آپ کی بات ٹھیک ہے تو پھر مجھے بڑا دکھ ہے، اور ریکارڈ پہ انٹرویو مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ میرا جی خراب ہوتا ہے اگر میں کہوں کہ کوئی ہمارا سیاسی لیڈر جو ہے وہ ملک کے خلاف کام کر رہا ہے، لیکن جب ملک پہ حملہ ہو جائے اور جو حملہ آور ہو، جو ہمارے بچے شہید کر رہا ہو، اگر آپ اس کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جائیں تو میں یہ آپ پہ اور آپ کے سامعین اور ناظرین پہ یہ بات چھوڑتا ہوں کہ پھر آپ اسے کیا کہیں گے۔